आसिफ अली भट्टी साहब, माजी में अमेरिका आमतौर पर प्रॉक्सीज या फौजी ठिकानों को निशाना बनाता था, लेकिन इस बार ईरानी पावर ग्रिड्स, पुलों और मवासलाती ढांचे यानी सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने के पीछे वाशिंगटन का असल स्ट्रेटेजिक हदफ क्या आपको लग रहा है? एक तो बहुत शुक्रिया आपका मुझे प्रोग्राम में लेने का। बुनियादी तौर पे जब अमेरिका की स्ट्रेटजी को देखेंगे आप, तो 28 फरवरी को जब ये अटैक किया गया ईरान के ऊपर, तो उस वक़्त से ये ख्याल ज़ाहिर किया जा रहा था यहाँ पे पॉलिसी मेकर्स और जो पॉलिसी डिसीजन मेकर्स हैं, और ख़ास तौर पे जिन्होंने इम्प्लीमेंट करना है, कि सदर ट्रम्प चाहते हैं कि वो ईरान को हर तरह से शिकस्त दें। और उसका जो बुनियादी ढांचा है, जिसमें सियासी ढांचा है, फौजी ढांचा है, और साथ साथ उनकी जो डेवलपमेंट का इंटरनल सिस्टम है, जिसको इंडिजिनस डेवलपमेंट प्रोग्राम कहते हैं, वो उसको तबाह किया जाए। तो उसके लिए उन्होंने ज़ाहिर है पहले क़यादत को निशाना बनाया, जिसमें फ़ौजी क़यादत शामिल थी, उसमें सियासी क़यादत शामिल थी, उनके जो आयतुल्लाह ख़ामेनी हैं उनको कत्ल किया गया, इसी तरह से वहाँ पे जो साइंटिस्ट हैं उनको मार दिया गया। तो एक पहला स्टेप के तौर पे उन्होंने जो है वो क़यादत को ख़त्म किया। उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अटैक्स करना शुरू किए गए, लेकिन बाद में ये कहा गया कि सिविलियन आबादियों को निशाना नहीं बनाया जाएगा। लेकिन अब जब अमन मुआहदा या आप कह लें MOU जब साइन हुआ, इस्लामाबाद MOU जिसको कहा जाता है, वो जेनेवा में जब साइन हुआ, तो उसके बाद से अमेरिका का ये ख्याल था कि ईरान शायद अब जो तय किए गए हैं मामलात, उन पर अमल दरामद के लिए शायद ज़रा तेज़ी दिखाएगा। लेकिन अमेरिका की ये एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हुई है, और ईरान ने जो हरमज़ का जो मामला है, हरमज़ और साथ में जो उनके अकाउंट्स यहाँ पे फ्रीज हुए हैं, उनके पैसों की अदायगी जब नहीं हुई, और कतर ने भी इस बारे में माजूरी जाहिर की है, उनको बता दिया है कि अमेरिका की तरफ से अभी तक ग्रीन सिग्नल नहीं मिला। तो उसके बाद ईरान ने भी अपनी हिकमत अमली बदल ली, जिसके बाद सदर ट्रंप ने शायद ये महसूस किया है कि क़यादत के खात्मे के बाद अब क़यादत किसके पास है ये तो खैर मालूम नहीं है उन्हें, लेकिन कम से कम इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने के हवाले से अभी मैं एक इंटरव्यू उनका सुन रहा था एक फॉरेन चैनल के साथ, जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो सिविलियन आबादी को निशाना नहीं बनाएंगे, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो कि तौर पे जो तेल के ज़खायर हैं यहाँ पे, और साथ ही में जो उनके एटमी पावर प्लांट्स के साथ मुंसलिक बिजली घर जो हैं, उनको निशाना बनाने की वो कहते हैं खारिज इम्कान नहीं है। लिहाजा इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करना जो है वो अब शायद ये एक मकसद हो सकता है, लेकिन सिविलियन आबादियों को बराह रास्त निशाना बनाने की हिकमत अमली के बारे में अभी तक कोई ऐसी वाज़ेह पॉलिसी अमेरिका के सामने नज़र नहीं आई है कि जिसमें वो बाकायदा अनाउंस करें कि वो सिविलियन आबादी को भी निशाने बनाएंगे, जिससे उनकी तवक्कुआत पूरी नहीं हुई कि वो रजीम तब्दील करना चाहते थे, लेकिन रजीम तब्दील उनसे नहीं हो सका। ठीक है, डॉक्टर फराह हुसैन साहिब, आप क्या ऐसे मकासद आपको लग रहे हैं अमरीकी फ़ौज के, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के, कि सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने की नौबत आ गई है? क्या हासिल करना चाह रहे हैं? इसके पसे पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं? आपको क्या लग रहा है? जी बिल्कुल, आप जा फरमा रहे हैं कि अभी जो फ्रेश राउंड ऑफ स्ट्राइक्स है, उसमें ना सिर्फ मिलिट्री टारगेट्स को निशाना बनाया जा रहा है, बल्कि सिविलियन को भी निशाना बनाया जा रहा है। और उसकी एक मेजर जो रीज़न मुझे समझ में आती है वो यही है कि ईरानियंस को ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशराइज कराया जाए, उनके अवाम में एक पैनिक क्रिएट की जाए कि अमेरिका कैपेबिलिटी रखता है और वो ज़्यादा से ज़्यादा सिविलियंस को और मज़ीद टारगेट कर सकते हैं। सो दिस इज़ मोर अबाउट प्रेशर टैक्टिक्स जो वो करना चाहते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली दिस गोज़ अगेंस्ट द वायलेशन ऑफ जो भी इंटरनेशनल लॉ होती है, जहाँ पे आप जब भी किसी मुल्क पे हमला करते हो तो आपको उनके सिविलियंस को, उनके इनोसेंट लोग या वो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसका उसे कोई लेना देना नहीं होता, उनको निशाना नहीं बना सकते हो। जैसे ब्रिज हो गई, जैसे रेलवे स्टेशन हो गए, एयरपोर्ट्स हो गए, तो इनको निशाना नहीं बनाया जा सकता है। अगर ये ऐसा कर रहे हैं तो फिर ईरान का वो स्ट्राइक जो ईरान मिडल ईस्टर्न और गल्फ कंट्रीज़ के एयरपोर्ट्स को, उनके सिविलियंस को तो उन्होंने टारगेट नहीं किया था, बट एयरपोर्ट स्टेशन को, जगहों को टारगेट किया गया था, तो वो भी जस्टिफाइड हो जाती है। बट दैट विल ओपन a new ground for Iran to invade Middle Eastern countries and Gulf countries, जहाँ पे उनको लगता है कि यहाँ पे CIA के लोग हो सकते हैं, मोसाद के लोग हो सकते हैं, तो उसमें innocent जाने भी जा सकती है। So this is not going in the right direction. Things are going in a very wrong direction which needs to be corrected at the right time now.
ٹھیک ہے بریگیڈیئر حارث نواز صاحب، سر امریکہ اور ایران کا میدان جنگ اب صرف خلیج فارس تک محدود نہیں رہا بلکہ شام اور عراق تک پھیل چکا ہے. اس جغرافیائی پھیلاؤ کو روکنا اب کس حد تک ناممکن دکھائی دے رہا ہے؟ کیا یہ مزید بڑھے گا، مزید پھیلے گا، یا کوئی اس کو روک بھی سکتا ہے؟ دیکھیں یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے، اور یہ اسرائیل اور امریکنز کی مرضی سے ہو رہا ہے. لیٹ می ٹیل یو بیکاز وین یہ اکارڈ سائن ہوا، اسلام آباد اکارڈ، اس میں ایران واز بینیفیشری. ایران کی ملٹری پاور وار انٹیکٹ، ان کے میزائل ٹیکنالوجی، ان کی ڈرون ٹیکنالوجی، ان کے رجیم، ایوری تھنگ واز ٹیکڈ، اینڈ دیٹ واز دا پرابلم فار اسرائیل. اور اسرائیل نے ہی یہ پرابلم بتایا کہ جی آپ ابھی اس کو تھوڑا سا ڈیلے کریں اور ایران کی ملٹری پاور کو اور ویک کریں. ویک کرنے مجھے بتائیے کوئی تک ہے جس طریقے سے امریکن اب ان کی اٹیک کر رہے ہیں خود ملٹری ٹارگیٹس کے اوپر، سویلین ٹارگیٹس کے اوپر، ان کے برجز کے اوپر، پھر جو ایٹمی پاور پلانٹس ہے وہاں پر جو ان کے آئل کے پرنسپل بجلی کے جو انفراسٹرکچر اس کو تباہ کریں گے. تو واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن؟ دیٹ مین کہ ایران ول ناٹ کیپ کوائٹ. جب آپ اس کو اکنامیکلی اور آپ اسٹریٹجیکلی اس کو ڈاؤن کر رہے ہیں تو وہ ریٹیلیٹ کرے گا. ریٹیلیٹ کدھر کرے گا؟ اسرائیل کو اس نے نہیں چھیڑا، پھر اسرائیل بھی آ جائے گا، کھل کے آ جائے گا. تو اس کے پاس خلیجی ممالک ہیں جہاں ایران امریکن کے ایسٹ پڑے ہوئے ہیں. اگر وہاں پہ جاتا ہے تو اس سے ظاہر ہے کہ ان کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہوگی. جو پہلے نظر آ رہا تھا کہ ایران اور خلیجی ممالک آپس میں انڈرسٹینڈنگ کر رہے تھے، ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی. انہوں نے بہت زیادہ سوچ لیا تھا کہ آئندہ کے لیے ہم نے اکٹھے رہنا ہے. The more we are united, the more we are powerful, and the more Israel is weak. And Israel not dare going for his greater Israel dream پورا کرنے کے لیے. We should be very clear. اب اگر امریکہ اس کو یہ جس طرح کر رہا ہے، اریٹیٹ کر رہا ہے، فرسٹریٹ کر رہا ہے، what will they do? They will go for Iran, Israel، خاص طور بحرین، کویت اور قطر کے وہ انہی انسٹالیشن پہ جائے گا، گیس کے، آئل کے جا کے. تو اس سے ان میں آپس میں دوریاں پیدا ہوں گی، مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوگی. ہو سکتا ہے آپس میں ان کی امریکن کی وہ انسٹیگیشن اور وہ لڑائی بھی ہو جائے. اینڈ دیٹ وٹ ایگزیکٹلی اسرائیل وانٹ. اور یہی فیلڈ مارشل نے بڑی مشکل سے ایران کو بھی سمجھایا تھا، خلیج ممالک سے کہ پلیز ڈونٹ فائٹ امانگسٹ یور سیلف. دیٹ از وٹ ایگزیکٹلی اسرائیل وانٹس، سیلف ڈسٹرکشن، اور اس کا اسرائیل کا گریٹ اسرائیل کا خواب پورا ہو جائے گا. Americans are playing very fast. It is very unfair on the part of Americans. ایک آپ کبھی جنگ ٹارگیٹ بھی نہیں پورے اچیو کر سکے، اور اب آپ اس کو اس طریقے سے کر کے اور اینڈ میں پھر کریں گے جب بالکل ویک ہو جائے گا. آپ معاہدہ کرتے ہیں ایٹ دیٹ از دا ٹائم ایران ول ناٹ ٹیک اٹ. ٹھیک ہے آصف علی بھٹی صاحب، جس طرح سے ابھی ہم ذکر کر رہے تھے کہ یہ جو شہری انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کے عمل شروع کیا گیا امریکہ کی جانب سے، آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ وہی اسرائیلی ماڈل ہے؟ اس کے پیچھے بھی اسرائیل کا فارمولہ ہے؟ اسرائیل نے ہی فیڈ کی ہے یہ بات کہ وہاں پر جا کے شہری انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جائے تبھی وہ گھٹنوں پہ آئیں گے؟